अस्सलाम वालेकुम माय विज़डम फैमिली। और मैं हूं सलमान फैज़। मैं आपको अपने चैनल विज़डम बे सलमान फैज़ पे खुशामदीद कहता हूं। आज हम एक निहायत ही संजीदा और अहम मौजू पर बात करेंगे, जो कि सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि सब पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक फ़िक्र का बाइस है। जैसा कि आपको मालूम है, भारत की जानिब से पाकिस्तान पर हमले की खबरें जो हैं कुछ सामने आई हैं, और जंग का खतरा जो है वो मंडरा रहा है। ऐसे हालात में हर फर्द को सिर्फ अपने घर के लिए नहीं, बल्कि अपनी कौम, अपने ईमान और अपने रब के साथ ताल्लुक को संवारने की कोशिश भी करनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मुसलमान हैं और हम लोग मौत से नहीं डरते हैं। और अल्लाह ताला ने जो है वो हमारे लिए, हमें मालूम है कि अगर हम इस दुनिया में आए हैं तो एक आर्ज़ी ज़िंदगी के लिए आए हैं, और इसके बाद एक हमेशा की ज़िंदगी जो है वो शुरू हो जाएगी। इस हवाले से आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है वो उस पर बात करूँगा, जिसका उन्वान है कि जंग की सूरत में हिफाज़ती इक़दामात, ज़हनी सुकून और अल्लाह से ताल्लुक़। ये एक निहायत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। उसकी वजह ये है कि हम लोगों को अपने इन हालात में मेंटली तौर पे हर चीज़ के लिए तैयार रहना चाहिए, और वो तमाम तदाबीर जो हम समझते हैं, क्योंकि हमारे चैनल का नाम जो है वो विज़डम है, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो हैं वो मिलती रहती हैं, और हम चाहते हैं कि आपको हर हिकमत जो है और विज़डम जो है वो आपको हम प्रोवाइड करते रहें। तो आज इसी हवाले से मैं इस टॉपिक के ऊपर जो है वो बात करूँगा। सबसे पहली चीज़ जो हमें मद्देनज़र रखनी है वो है कि जंग के दौरान जब भी अगर कभी ऐसा मौका आता है तो हमारे पास क्या हिफाज़ती इक़दामात होने चाहिए। सबसे पहले नंबर 1, हमें अफ़वाहों से बचना चाहिए। सबसे पहला कदम तो ये है कि घबराहट ना फैलाएँ, सोशल मीडिया पर गैर मुसद्दिक़ा खबरें शेयर ना करें, और सिर्फ़ सरकारी या मोतबर ज़राए से ही खबरें लें। इसके अलावा हम अपने घर में बैठकर जो है वो हर चीज़ की तैयारी करें। घर में कम से कम 2 हफ़्ते का राशन, साफ़ पानी, अद्वियात, फ़र्स्ट एड की किट, इसी तरीके से टॉर्च, मोबाइल, चार्जर्स, और अगर हो सके तो आपके पास एक बैटरी वाला रेडियो जो है वो भी अगर मुमकिन हो तो उसको भी अरेंज कर लें। अहम दस्तावेज़ात जैसे शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट, ज़मीन के कागज़ात एक बैग में रखें, ताकि इमरजेंसी की सूरत में वो फ़ौरन साथ लेके जा सकें। बच्चों और बुजुर्गों की हिफाजत का भी इंतज़ाम करें। बच्चों को नरम लहजे में सूरत हाल समझाएं ताकि वो खौफज़दा ना हों। बुजुर्गों के लिए ख़ास ख्याल रखें कि उनकी दवाएं, चश्मे और चलने के लिए सहारा यकीनी बनाएं कि अगर कोई भी इमरजेंसी की हालत हो तो हम जो है वो उनको किस तरह से मदद फराहम करेंगे। इसी तरह से हमें सिविल डिफेंस की भी मंसूबा करनी होगी। महल्ले में अपने आप एक छोटी-सी टीम बनाएँ जो हंगामी हालात में लोगों की मदद करे। टीम के अफ़राद को फर्स्ट एड, आग बुझाने के तरीके और इब्तिदाई हिफाज़ती इक़दामात सिखाएँ। बमबारी या हमले की सूरत में आपको चाहिए कि अगर आपके घर में कोई तहख़ाना है या नीचे वाली कोई मंज़िल है, तो आप वहाँ पर पहुँच जाएँ और अपने घर की खिड़कियों को बंद करें, फ़र्श पर बैठें या किसी मज़बूत दीवार के साथ लग कर बैठें। और अगर सायरन बजें तो जल्दी से तयशुदा पनाहगाह में पहुँचें। आप पहले से सोच के रखें कि अगर कोई खुदा ना ख़ास्ता कोई ऐसा मामला होता है तो हम किस मुकाम पर जाएँगे और हमने कहाँ पर जाकर जो है वो पनाह लेनी होगी। कम्युनिटी और हमसायों से भी राब्ता रखें। अपने पड़ोसियों से ताउन करें। अगर किसी के पास गाड़ी या वसाइल ना हो तो उन्हें साथ लेकर जाएँ। इज्तिमाई तौर पर फ़ैसले करें, क्योंकि इज्तिमा में ही बरकत और हिफ़ाज़त है। महल्ले में एक व्हाट्सएप ग्रुप या सादा अलार्म सिस्टम बनाएँ ताकि कोई इमरजेंसी हो तो सब खबरदार हो जाएँ। इन हालात में जो अगला मसला आता है वो नफ्सियाती असरात का होता है, और इनसे बचाव के तरीक़ेकार क्या हैं कि जंग सिर्फ़ जो है वो जिस्मानी नहीं बल्कि ज़हनी और रूहानी आज़माइश भी होती है। कई अफ़राद ख़ास तौर पर बच्चे, ख़वातीन और बुज़ुर्ग खौफ़ और ज़हनी दबाव का शिकार हो जाते हैं। सबसे पहले ज़हनी दबाव को समझें। गोलाबारी की आवाज़ें, गैर यकीनी हालात और मौत का खौफ, ये सब दिल-ओ-दिमाग पर असर डालते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है नुकसान जो हो सकता है उसका आप अगर उसको आप सोच लेंगे तो आपके ज़हन पे दबाव जो है वो कम हो जाएगा कि अगर बीमारी होगी भी तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है। और जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि हम तो मुसलमान हैं, और मुसलमान के लिए ये दुनिया की ज़िंदगी जो है वो कोई अहमियत नहीं रखती है। और इन तमाम चीज़ों को आप बिल्कुल अपने हवास के ऊपर तारी मत होने दें। इसी तरह से बच्चों को नफ्सियाती सहारा दें, उन्हें तनहा न छोड़ें, इनसे बात करें, हौसला दें, इन्हें मसरूफ़ रखने के लिए इस्लामी किस्से सुनाएँ, तस्बीह सिखाएँ, कोई रंग-बिरंगी तस्वीरें बनाने के लिए उनको दे दें ताकि उनका दिमाग जो है वो मसरूफ़ रहे और इन बातों की तरफ उनको वो ज़्यादा ध्यान ना दें। इन हालात में कोशिश करें कि खबरें जो हैं वो कम से कम महदूद वक़्त के लिए देखें। हर वक़्त खबरें ना देखें, सिर्फ़ दिन में 1 या 2 बार अपडेट्स लेते रहें। ज़्यादा वक़्त अल्लाह की याद, तिलावत या कुरान फ़हमी में गुज़ारें, और ज़्यादा से ज़्यादा सुकून देने वाली दुआएँ और अज़कार जो हैं वो करते रहें। ख़ास तौर पे हमारे इस चैनल के ऊपर आपको अल्हम्दुलिल्लाह आसान कुरान कोर्स जो है वो आपको मिल रहा है। आपको पूरा दौरा कुरान जो है वो यहाँ पर मौजूद है।
اس کے علاوہ دعائیں جو ہیں وہ بھی موجود ہیں ہمارے چینل پر، تو آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ ان سے استفادہ حاصل کریں، تاکہ اللہ کا جو ذکر ہے اس کے اندر آپ جب اللہ کے ذکر کو پڑھتے ہیں تو آپ کو اطمینان مل جاتا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ جب تم اللہ کا ذکر کرتے ہو تو تم کو جو ہے وہ دلوں کا سکون مل جاتا ہے۔ روزانہ صبح و شام کی مصنون دعائیں جو ہیں ان کو پڑھنے کی عادت بنائیں، خاص طور پہ جو دعا ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اس کو زیادہ سے زیادہ دن میں پڑھیں، کم از کم 7 دفعہ ضرور پڑھیں۔ سورہ یاسین، سورہ مزمل، سورہ رحمان، سورہ ناس پڑھنے سے بھی دل کو بہت سکون ملتا ہے۔ اس کے علاوہ نیند، خوراک اور ماحول جو ہے اس کا بہت آپ اپنا خیال رکھیں، نیند پوری کریں، کیونکہ نیند کی کمی جو ہے وہ ذہنی دباؤ بڑھاتی ہے۔ متوازن خوراک کھائیں، پانی کا استعمال بڑھائیں اور گھر کے ماحول کو پرسکون رکھیں، اونچی آواز یا چیخو پکار سے پرہیز کریں۔ اللہ سے تعلق مضبوط بنانے کے طریقے، ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اصل حفاظت صرف تدابیر سے نہیں بلکہ اللہ کے اذن سے ہوتی ہے۔ اب ہمیں اپنا رشتہ اللہ سے مضبوط کرنا ہوگا۔ نماز کی پابندی کریں، 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی کوشش کریں، اگر مسجد جانا ممکن نہ ہو تو گھر میں اہل خانہ کے ساتھ جماعت بنائیں، استغفار اور توبہ، اپنے گناہوں پر ندامت کریں اور سچے دل سے معافی مانگیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو بار بار پڑھیں۔ صدقہ و خیرات، جو لوگ متاثر ہوں ان کی مدد کریں، کھانا پینا، دوا یا رقم دیکھ کر دل جیتیں اور اللہ کی مدد حاصل کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے وہ خاص طور پہ یہ دعائیں پڑھتے تھے، میں ان کا ترجمہ آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں کہ اے اللہ ہمیں محفوظ فرما، ہمارے ملک کو محفوظ فرما، ہماری امت کو محفوظ فرما اور ہم سے ہر طرح کی مصیبت کو دور فرما دے۔ اسی طرح سے وہ ایک اور دعا پڑھتے تھے کہ اے اللہ ہم تجھے ان دشمنوں کے مقابلے میں سامنے لاتے ہیں اور ان کے شر سے تیری پناہ مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعائیں کریں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعائیں کی ہیں۔ ان حالات میں صبر، حوصلہ اور اتحاد جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور میں آپ کو یقیناً یہ کہوں گا کہ جنگ کا وقت ہمارے صبر، حوصلے اور ایمان کا امتحان ہوتا ہے۔ ہمیں فرقہ واریت، لسانیت یا سیاسی جھگڑوں کو بھلا کر ایک امت، ایک قوم بن کر اللہ کی مدد مانگنی ہے۔ قرآن پاک میں سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا۔ ہمیں دعا کرنی ہے کہ اے اللہ ہمارے ملک، ہماری فوج، ہمارے شہریوں اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمارے ملک پاکستان کو سلامت رکھے، ہمیں صبر، استقامت اور حکمت عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ کوشش کیجیے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ اس وقت اپنے تمام سیاسی اختلافات، اپنی فوج سے اگر کوئی ہیں آپ کے، تو آپ ان کو بالکل ختم کر دیں اور اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں۔ یہ فوج ہماری ہے اور ہم جو ہے وہ ہم ہی میں سے یہ سارے، ہماری فوج جو ہے وہ ہمارے لیے، ہماری حفاظت کے لیے مامور ہے اور ہم اپنی فوج کے ساتھ اس وقت کھڑے ہیں، اور یقیناً انشاءاللہ دشمن جو ہے وہ نیست و نابود ہوگا اور وہ جو ہے وہ منہ کی کھائے گا۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً پاکستان آرمی نے 5 جہاز جو ہیں، پاکستان ایئر فورس نے ان کے گرا دیے ہیں، پاکستان کی فوج نے۔ تو یہ ایک یقیناً بہت بڑی اچھی خبر ہے کہ ہم نے ابھی سے ہی ان کو جواب دینا جو ہے وہ شروع کر دیا ہے، اور انشاءاللہ ہم دشمن کو بالکل نیست و نابود کریں گے۔ آخر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہمارے اس چینل کے اوپر جو تجوید کا کورس، آسان قرآن کورس، گرامر کورس اور اس کے علاوہ درس قرآن آپ کو مل جائے گا، دورہ قرآن پورا مل جائے گا، وہاں سے آپ تمام پلے لسٹ سے ضرور فائدہ اٹھائیں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ہمارے چینل سے فائدہ اٹھانے کا موقع مل سکے گا۔ بہت ہی یہ امپورٹنٹ پلے لسٹ ہیں جو ہماری ہمیشہ کی زندگی اس کے اوپر بیس کرتی ہے کہ اگر ہمیں جو ہے وہ قرآن پاک سے ہدایت لینے کی توفیق مل جاتی ہے تو یقیناً ہم جو ہے وہ جنت جیسی سب سے بڑی کامیابی ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس کا بیل آئیکن بھی کلک کر لیں اور ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر لیں اور اپنے کمنٹ سے بھی ضرور آگاہ کریں، اور آپ کے کمنٹ سے ہمیں رہنمائی ملتی ہے جس سے ہم زیادہ بہتر انداز میں آپ کو ویڈیوز بنا کر دے سکتے ہیں۔ اللہ حافظ، تھینک یو ویری مچ۔